दोहराबी डैम और अंगूर के बागात दिखाने के लिए घर से रवाना हुए। डॉलर के मुकाबले में रुपए की कदर का तयन कैसे किया जाता है? देखो, ये डिमांड और सप्लाई इसको कहते हैं। IMF फ्री फ्लोट, असल लफ्ज़ है फ्री फ्लोट कर देना। वो सही डिमांड सप्लाई को रखता है और तयन भी फिर तब भी होता है और तब भी आप सही कोई कंट्रोल नहीं करने पड़ते। फ्री फ्लोट का मतलब आपने उसके हाल पे छोड़ दिया। हम आधा तितर हैं आधा बटेर, हम पूरे फ्री फ्लोट नहीं है क्योंकि हमारे पास इतने रिजर्व भी हो गए। आज हम करेंगे कल हम डिफॉल्ट कर जाएंगे, तो इसलिए हमें इसको मैनेज करना पड़ता है। फ्री फ्लोट के मैंने ये होता है कि अगर फ़र्ज़ किया आप है, आपके अकाउंट में 1 मिलियन रुपया पड़ा है, आप चाहते हैं मैं इसके डॉलर ख़रीद लूँ, तो आप अपने बैंक को कहेंगे जी मुझे 1 मिलियन पैसे इसमें से 5 लाख डॉलर दे दें। क्या रेट है? वो कहे जी इस वक्त इंटर बैंक में रेट फ़र्ज़ किया 200 रुपये है, तो ठीक हो कि 200 रुपये वो आपके हिसाब से आपको डॉलर देगा और डॉलर अकाउंट में कन्वर्ट कर देगा और बाकी पैप जो बचेंगे वो आप तो उसमें डिमांड और सप्लाई जो है सही मैनों में यहाँ पता चलती है। इस वक्त जो पाकिस्तानी रुपए की कीमत है, क्या वो डॉलर के मुकाबले में हकीकी है? क्या वो दुरुस्त है या अपनी वैल्यू से कम पे जा रहा है इस वक्त पाकिस्तानी रुपया? बहुत ज़्यादा अंडर वैल्यू है और इसको मैं नहीं कह रहा, ये तो ब्लूमबर्ग ने 2 हफ्ते पहले छापे हेडलाइन लगी है, रियल रुपया की रियल वैल्यू 240 उन्होंने कहा है। और अंडर वैल्यू से मतलब क्यों है? क्यों हमारा रीजन देखे ना, अफ़गानिस्तान का 86 है, इंडिया का 82 है, बांग्लादेश का 95 है, तो हमने कौन सा गुनाह? हमारा गुनाह यही है कि हम अपने रुपये पे इन्वेस्टमेंट नहीं करते। जो सरमाया होता है उसको हम घरों में डॉलर और सोना ख़रीद के रख लेते हैं। हमारी इन्वेस्टमेंट रीजन में 12% है बचत और इंडिया बांग्लादेश की 30% है, तो हम क्योंकि हमें पैसा इसमें ला ही नहीं रहे इसका। तो वो उन्होंने रखा था, मेरे वाला साहब को गुलिस्तान था तो वो मेरी दादी जो थी और उन्होंने मेरी अम्मी को कहा कि इनका मैं बुस्तान रख देती हूँ। बोला ठीक है, तो वो दोनों ने मिल के रखा। बचपन में शरारती थे या खामोश तबा? नहीं, मैं शुरू से कोई ज़्यादा शरारतें नहीं करते थे क्योंकि रिस्पॉन्सिबिलिटी इतनी ज़्यादा थी कि हमें टाइम ही शरारतों का नहीं मिलता था। सुबह फजर के उठ के नमाज हमारी वालदा साहब ने बचपन से अभी तक ये आदत है, नमाज तो लाजमी आपने पढ़नी है, चाहे कोई माफ़ी नहीं है। फिर वो सुबह सुबह क्योंकि हमने दूसरे स्कूल जाना होता था, वो साइकिल पे जाना होता था, फिर वो तो हमने वो एक मिनट फिर रात तक काम होता था, तो कहाँ शरारतों का तो टाइम ही नहीं मिला। तो बहरहाल जो क्लास फेलो थे उनसे थोड़ी बहुत हमकारी लेते थे जो आपस में जब मिलते थे। तो बहन भाई कितने हैं? मेरे माशाल्लाह 4 भाई हैं, मेरे समेत 3 और इस तरह 4 बहनें। बचपन का कोई वाक़या जो आज भी याद हो? हाँ, बचपन के बहुत से वाक़यात हैं, लेकिन एक जो वाक़या जो कहते हैं ना एक नक्श बन के रह जाता है और आदमी से मिटता नहीं है। तो हम लोग इधर होते थे तो उसको ये जिन्नात के बड़े किस्से होते थे कि फलानी जगह पे जिन्न आ गया, फलानी जगह ये हो गया। तो वो लोग जो है ना वो खरबूजे, उस लोगों के खरबूजे तरबूज ये जो बड़ी कीमती चीज़ होती थी उनके लिए, तो वो हर आदमी अपनी जब उसकी तैयार होती थी फसल तो वो उसको यानी कि उसका रखवाली करता था, रखवाली करते ख्याल रखता था। तो एक दफ़ा हमारे भी हो गए थे, मुझे वालदा ने कहा भाई इधर इधर रात को आके लूट लेते हैं, तो आपने ना ख्याल करने। फिर बहन बोली ये बड़ा मुश्किल काम है, बड़ा चलो जाते हैं। फिर बोला है तो कुर्सी पड़ के सो जाना। तो हमारे दोस्तों ने उन्होंने कोई एक प्लान बनाया जानबूझ के। अच्छा। तो वो उन्होंने क्या किया कि ऊपर वो होते हैं ना जलने वाली जो होती हैं वो मोमबत्ती नमा होते हैं, तो उन्होंने ऊपर रख के सर पे पगड़ियाँ सी बांध के, तो ऊपर वो जल्दी जलती हुई मैंने बोला जिन्न आ गए भाई, हमला हो गया। मैं उधर से ना तो कुर्सी पड़ता रहा। तो जब मैं उठा तो वो फिर एक ने वो नीचे फेंकी, फिर उसने आवाज़ दी, बोला कहीं मारी नहीं जाइए कहीं। इस तरह के ये वाक़यात आते रहते थे। ये बड़ा इंटरेस्टिंग भी था और बड़ा यानी कि खौफज़दा भी था। क्या बचपन में कभी सोचा था कि आप बड़े होके डॉलरों में खेलेंगे, डॉलर मैन बनेंगे? नहीं, मेरे तो हमारी ना ख़ानदान में था, एक ही हमारे 2 ही सब्जेक्ट थे ख़ानदान में, तीसरा बाद में पैदा हुआ। पहला ज़्यादा आपने पढ़ के तो फ़ौज में जाना है और दूसरे ज़्यादा आपने जो है अपनी खेती बाड़ी करनी है और तीसरे ये एक बाहर चले जाना है। फिर बाहर कभी 72 में आ गया था आस्ता आस्ता। तो इधर उधर कोई ध्यान ही नहीं था।
تو یہ تو میرے والد صاحب ادھر گئے کراچی میں، تو انہوں نے مجھے کہا تم بزنس کرو. تو یہ ہم ڈیوٹی فری شاپ میں بیسیکلی وہ میں وہاں سے پرچیزر تھے. تو وہ اس وقت ہم کوئی تقریباً اس وقت $1,00,000 کی ایکولنٹ ہم پرچیز کرتے تھے. تو اس طرح میاں صاحب کو نواز اللہ ان کو خوش رکھے اللہ، انہوں نے بڑی یہ ملک فری اکانومی کا انہوں نے نعرہ لگایا، پاکستان کی یعنی گیم چینج کر دی. تو وہ انہوں نے منی چینجر کے لائسنس انٹروڈیوس کرایا پہلی دفعہ پاکستان میں، کیونکہ ان کو کسی نے بتایا کہ پاکستانی اس وقت بھٹو صاحب نے جو بغیر میں آپ دنیا کو بتاتا چاہتا ہوں، اور خاص طور قوم کو دو جو کارنامے، ایک نواز شریف صاحب کا اور ایک ذوالفقار علی بھٹو صاحب کا، یعنی کہ قوم کے اوپر بڑا احسان ہے. پہلے بھٹو صاحب کا یہ احسان ہے کہ بھٹو صاحب سے پہلے پاسپورٹ ہی نہیں بنتا تھا، سارے آن ارائیول ویزے تھے پاکستان کے لیے، پورا یورپ کے دروازے کھلے پڑے تھے. لیکن ہمارے MNA ہمارے لوگ ان کو بنانے نہیں دیتے امیر نہ ہو جائیں، تو وہ پاسپورٹ ہی نہیں بنے. پاسپورٹ ہوتا تو وہ بیچارے جاتے. MNA کے بغیر بھٹو صاحب کو پتہ چلا، انہوں نے شناختی کارڈ انٹروڈیوس کرایا پاکستان میں پہلی دفعہ. پاسپورٹ ہر بندے کا ملا، یہ جو 50 لاکھ پاکستانی جو گئے مڈل ایسٹ میں ان کی وجہ سے گئے. پھر نواز شریف صاحب آئے، انہوں نے فارن ایکسچینج کو فری کر دیا. کیوں؟ اس سے پہلے ان کو جب بتایا گیا کہ یہ اوورسیز پاکستانی ظاہر وہاں ڈالر ہی کما کے لائیں گے، تو وہاں قانون دیکھو کمکلی ڈالر رکھنا جرم تھا. وہ پولیس پکڑ لیتی تھی، تم نے ڈالر بھائی میں باہر سے کما، نہیں یہ تو جرم ہے. وہ بیچارہ انہیں کو دے کے جان چھڑاتا تھا. میاں صاحب کو یہ پتہ چلا، انہوں نے بولا کہ کوئی ڈالر رکھنا لینا دینا کوئی جرم نہیں ہے، ہر آدمی رکھ سکتا ہے، لے جا سکتا ہے، لا سکتا ہے. ٹوٹلی فری کر دیا. اس کا نتیجہ کیا نکلا؟ 11 ارب ڈالر پاکستانیوں کے یہاں آ گئے پاکستان میں. اور بڑی انویسٹمنٹ ہوئی 93 کے بعد بے حساب. اور کیوں میرا تو نہیں تھا یہ، آپ نے جب سوال کیا تو یہ اس سے سارے ریلیٹڈ تھا. تو ہم ڈیوٹی فری شاپ میں کام کرتے تھے، ایئرپورٹ پہ ٹینڈر آ گیا کہ وہاں بوتھ جو ہے وہ اپلائی کرے. تو میں نے یار ہمارا بھی کام ہے، چلو ڈالو تو ہمیں ضرور، چلو وہاں سے ڈالر آ جائیں گے، ہم یہاں سے پرچیز کر لیں گے. مطلب یہ خیال تھا اتنا سارا. خیر ہم نے بنایا، میاں صاحب نے اوپننگ کی اس کی. میاں صاحب نے جی جی بالکل، جناح ٹرمینل کی اور ساتھ ہمارے بھی انہوں نے اوپننگ کی. آج جب اپنے بچوں کی شادیاں کرتے ہیں تو ان کے سہرے پہ جو نوٹ ہوتے ہیں ہار پہ، وہ پاکستانی روپے ہوتے ہیں یا ڈالر ہوتے ہیں؟ جی ہم نے تو آج تک بچوں کو ہاتھ ڈالے ہی نہیں ہے. اچھا. وہ ہم بڑی سادگی سے شادی میں کرتے ہیں. منہ دکھائی میں ڈالروں کی کاپیاں دے دیں؟ کبھی نہیں دیا ہم نے. یہ ہم اپنے پاکستانی جو پیسے ہیں وہ بھی لفافے میں دیتے ہیں، دکھاوے کے لیے نہیں دیتے. لوگ ہمارے کرتے ہیں، وہ اللہ نے ہمیں دیے، سب کو پتہ ہے. میں اگر یہ دیکھو نا، یہ میں سادہ سا آدمی ہوں، کئی آدمی میرے سے ملتے ہیں تو کہتے ہیں بڑا پتہ نہیں ملک پاکستان کیا چیز ہوئے گی. تو میں تو وہی شلوار، آج تو میں نے وسکٹ بھی پہن لی، یہ بھی میں کم پہنتا ہوں. تو بڑے عام سی زندگی ہے. ہم نے اس مٹی سے پیدا ہوئے، اسی مٹی میں جانے، ہم نے کیا کر دکھانی ہے. ملک بوستان کے ساتھ دوپہر کا کھانا کھایا. گفتگو کا سلسلہ جاری رہا. ملک صاحب ماشاءاللہ آپ کا گھر دیکھ کے بہت ہی دل خوش ہوا ہے. آپ نے تو جنگل میں منگل بنا رکھا ہے.